Honorable members of the cabinet, parliamentarians, the chief secretary Balochistan, representatives from the mineral department and different departments of Balochistan, most importantly the visitors, the distinguished guests, speakers, who have come from different parts of Pakistan and from different organizations. Yahan pe maujood Balochistan ke mukhtalif azla ilaqon se tashreef laaye hue muazzizin, qabaili numaindegan, mine owners, khawateen o hazrat, assalamu alaikum. आज सबसे पहले तो मेरे ख्याल आप सब यहाँ एक बहुत बड़े ऑडियंस के साथ साथ पाकिस्तान के मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस, इदारों से आए हुए लोगों की नॉलेज बेस्ड और ख़ासकर उनका एक्सपीरियंस और उनका जो एक काम रहा है अपने प्रोफेशन से, उससे मुस्तफीद हुए होंगे. ये एक अपॉर्चुनिटी थी जिसको हम महसूस कर रहे थे कि हम बलूचिस्तान के साथ आने वाले टाइम में शेयर करें. और मुझे बड़ी खुशी है कि आज ये टर्न आउट जो पार्टिसिपेंट्स का हुआ है, ये बहुत खुशाइंद है हमारे लिए. और शायद हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि हमारे पास पार्टिसिपेंट्स जो हैं वो इतनी बड़ी तादाद में आएंगे. और दूसरे सेमिनार्स से थोड़ा मुख्तलिफ हटकर यहाँ बहुत देर कायम भी रहेंगे. तो आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप सब ने न सिर्फ क्वेटा आए, बल्कि आप सब क्वेटा में जो मौजूद थे, बलूचिस्तान से मौजूद हैं, मुख्तलिफ अजला से भी आए हैं, अपने इदारों से आए हैं. और आपने शो किया है इस फील्ड में, एक इंटरेस्ट शो किया है, एक अपनी डेडिकेशन शो की है और अपना वक्त यहाँ दिया है. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. क्या वजूहत थी कि हमने ये महसूस किया कि बलूचिस्तान में मिनरल कॉन्फ्रेंस होना चाहिए? अमूमन जब भी बलूचिस्तान की बात आती है तो अमूमन खासतर कुछ चीज़ें हैं जो बहुत पर्टिनेंट लोगों के दिमाग में या उनके जहन में आता है, चाहे वो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हों या बलूचिस्तान से बाहर ताल्लुक़ रखते हों. मीडिया में उनको बलूचिस्तान के हवाले से न्यूज़ आती है तो चंद बड़े कॉमन वर्ड्स हैं, जिसमें रेकोडिक एक बड़ा कॉमन वर्ड है, सैंदक एक बड़ा कॉमन वर्ड निकल आता है, सीपेक एक बड़ा कॉमन नेम निकल आता है, बलूचिस्तान के साइल वसाइल की बातें इसकी निकल आती हैं, और बलूचिस्तान के अंदर ट्रिमेंडस अपॉर्चुनिटी ऑफ नेचुरल रिसोर्स की बात आती है. इन चीज़ों को हमने माजी में सुना बहुत है और इन पे डिलिब्रेशंस किस हद तक हुई नहीं हुई ये एक डिफरेंट सब्जेक्ट है. लेकिन हमने इस पे डिबेट्स भी बड़ी की हैं, हमने इसके ऊपर बहुत बातें की हैं, सेमिनार्स भी किसी न किसी हवाले से हुए हैं और ये हमेशा लाइमलाइट में सब्जेक्ट्स आए हैं. नई गवर्नमेंट ने महसूस किया, हमारी कोलिशन ने, कि हम जिस तरीके से बलूचिस्तान के दूसरे सेक्टर्स हैं जिसमें बहुत काम करने की ज़रूरत है, जिनके अंदर पोटेंशियल है, जिनके अंदर एक फ्रेमवर्क आगे बनना है. माइनिंग सेक्टर भी एक बहुत बड़ा एक असासा है बलूचिस्तान का, जो अभी तक न इस सूबे के सही काम में आया है, न इस सूबे के रेवेन्यू में किसी तरीके से ही काम में आया, और न ही इस सूबे के लोगों की फलाह के हवाले से इसने वो आउटपुट दिया है जो उसको देना चाहिए था. और उसकी इस मुल्क में इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू जनरेशन एज कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स सेल्स टैक्स या एनी अदर टैक्स भी बहुत कम रहा है. यस, हमारे पास सैंदक एक प्रोजेक्ट है जो इस पर काम हो रहा है इस पर, बट अगेन जब हम इसको ओवरऑल बलूचिस्तान के परस्पेक्टिव में देखते हैं तो एक बड़ा छोटा कॉम्पोनेंट नजर आता है ओवरऑल उसके रिजर्व को देखते हुए. बलूचिस्तान में बहुत सारे मिनरल्स हैं और मेरे ख्याल आप आज पूरे दिन आप लोग बैठे होंगे तो आपने बहुत सारी चीज़ें सुनी होंगी.
यहाँ पे कॉपर का, गोल्ड का, मैग्नीशियम का, बेराइट का, बिल्डिंग स्टोन्स का, ऐसे मिनरल्स का जो शायद अभी तक हम दरियाफ्त भी नहीं कर सके, जो एग्जिस्ट करते हैं, जिनकी दुनिया में वैल्यू भी बहुत ज़्यादा हो, जिनकी शायद डिमांड भी ज़्यादा हो, और इसी तरह से बहुत और किस्म के नेचुरल रिसोर्सेज इन टर्म्स ऑफ स्टोन्स एंड मिनरल विच आर येट टू बी एक्सप्लॉयटेड इन बलूचिस्तान. और बलूचिस्तान वैसे इस पूरे माइनिंग फिनोमेना से बहुत दूर भी नहीं है. ये कोई नई चीज़ बलूचिस्तान के लिए नहीं है कि आज यहाँ माइनिंग स्टार्ट हुई हो या आगे जाके होगी. बलूचिस्तान में माइनिंग से मुंसलिक एक बड़ा अरसा यहाँ गुजरा है, और ख़ासकर अगर हम दो सेक्टर्स में काम देखें, कोल में बलूचिस्तान में बहुत काम हुआ है, और आज से नहीं हुआ है, मेरे ख्याल शायद अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो शायद उसको एक सेंचुरी होने को है. ख़ासकर क्वेटा रीजन के पास और मच रीजन के पास यहाँ पे जो माइनिंग हुई है, इट गोज़ बैक अ वेरी लॉन्ग टाइम. तो हमारे लोग कम से कम माइनिंग के सेक्टर से कुछ ना कुछ मुंसलिक ज़रूर हैं. फिर नए फेज़ में जब हमने देखा तो क्रोमाइट में यहाँ बड़ा काम डेवलप हुआ, और ख़ासकर मुस्लिम बाग का जो इलाका है, मुस्लिम बाग के इलाके में हाँ इस सेक्टर में, इस मिनरल सेक्टर में हमने ग्रोथ देखी, और उस मिनरल ग्रोथ ने उस पूरे रीजन का, उस पूरे इलाके का और बलूचिस्तान के अंदर एक नई माइनिंग अपॉर्चुनिटी के साथ साथ बहुत बड़ा फिस्कल स्पेस, लोगों की आमदनी, लोगों की ज़िंदगी को भी बदला. फिर हमने कुछ अरसे में बलूचिस्तान में स्टोन बिल्डिंग को डेवलप होते हुए भी देखा, और ख़ासकर हमारे लिस्वेला डिस्ट्रिक्ट में, खुजदार डिस्ट्रिक्ट में, वड में, चागी के पास, और कुछ अरसा हमारे नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट, उसमें लोरालाई या ज़ियारत भी किसी हवाले से था, इन इलाकों में भी स्टोन बिल्डिंग ने बड़ी डेवलपमेंट की, और उसमें इम्प्रूवमेंट टाइम टू टाइम ग्रेजुअली आते गए. नए कॉन्सेप्ट्स में कॉपर एक नई दरियाफ्त बनी, और इस दरियाफ्त में सैंदक के अंदर जो एक इम्प्रूवमेंट आई, तो हम एक मेटलिक मिनरलाइजेशन की तरफ भी आगे गए. मैगनीज भी रहा है, बेरियम सल्फेट, खुजदार, गंगा बेल्ट की जहाँ बात होती है वहाँ बेरियम सल्फेट का एक बहुत बड़ा ज़खीरा निकला. बेरियम ऑयल एक्सप्लोरेशन में और बहुत सारी चीज़ों में भी काम आता है, उस पर काम हुआ. ये एक फेज़ है जिससे बलूचिस्तान पिछले तकरीबन कोई 80 से 100 साल के बीच में गुजरा, लेकिन जिस बात में ये महसूस किया गया कि इस जोनिंग फैक्टर ने बलूचिस्तान के अंदर जो एक कॉर्पोरेट कल्चर लाना था, जो एक मैसिव बड़े पैमाने पे माइनिंग सेक्टर में डेवलपमेंट लानी थी, उसमें हमने शायद इस पर काम ज़्यादा आगे बढ़ते हुए नहीं देखा, और उसकी बहुत सारी वजूहत है जिसपे बहुत सारे हमारे दोस्तों ने हिंट भी किया, जिसपे उन्होंने बात भी की, जिसपे डिलिब्रेशंस भी की, कि बलूचिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर, उसका साइज़ भी एक बहुत बड़ा रीज़न बनता है. ये बहुत बड़ा सूबा है, इसका लैंड मास बहुत बड़ा है, और उसके लैंड मास होने के साथ साथ इसकी जो पॉपुलेशन है वो बहुत कम है. तो आपको अर्बन सेंटर्स या रूरल सेंटर्स बहुत कम नज़र आते हैं, यकीनी तौर पर फिर वहाँ आबादियाँ नहीं होती, और जहाँ आबादियाँ नहीं हैं उनकी बहुत सारी वजूहत है. एक बड़ा एग्रेड इसका टेरेन है, बड़ा डिजर्टेड है, यहाँ पानी का भी मसला आता है, या इंफ्रास्ट्रक्चर एक बहुत बड़ा रीज़न बनता है कि एक्सेस टू ऑल दीज एरियाज़ बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि रोड्स ऐसे नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं है, बिजली का ना होना, ह्यूमन रिसोर्स का ना होना. तो ये वो सारी कॉम्पोनेंट्स हैं जो फिर एक इन्वेस्टर को थोड़ा हेजिटेंट करती हैं कि वो किसी ऐसे इलाके में जाके काम करे या किसी ऐसे इलाके में जाके पैसे खर्च करे जहाँ पे कॉस्ट ऑफ बिजनेस बहुत ज़्यादा हो और रिस्क फैक्टर भी बहुत ज़्यादा हो, और उसके साथ साथ जो आउटकम है उसकी भी गारंटी इन टर्म्स ऑफ कमर्शियल वायबिलिटी अभी तक क्लैरिटी ना हो कि कितनी आएगी कितनी नहीं आएगी. तो हमने देखा कि बिजनेसमैन ज़रूर बलूचिस्तान आया माइनिंग सेक्टर में, लेकिन बड़ा लिमिटेड आया. वो इस हद तक आया कि वो एज अ ट्रेडर ज़रूर आया इधर, कि कराची में उसने वेयर हाउसिंग अपनी खोल ली, या बलूचिस्तान के बॉर्डर पे वेयर हाउसिंग खोल ली, कुछ माइनर्स के साथ उन्होंने एक तरीक़ेकार एक MOU साइन किया कि आप मिनरल या किसी भी प्रोडक्ट को कराची तक ला के पहुँचा दें, वहाँ फिर हम आपके साथ बिजनेस कर सकते हैं. तो यकीनी तौर पे उस फैक्टर ने फिर लोकल बिजनेसमैन पे भी बर्डन बढ़ा डाला कि वो सारा रिस्क फैक्टर ऑफ कमर्शियली या कैपिटल इंटेंसिव वो बेयर करना उन्हें भी पड़ा, जिसमें बहुत सारे लोगों ने नुकसान भी खाया
بہت سارے لوگ نے شاید کوئی ٹائم فائدہ بھی لیا، بٹ اگین ایک بڑا رسک فیکٹر بلوچستان رہا ہے. تو ہم محسوس کر رہے تھے کہ ایک جو بہت بڑا پوٹینشیل ہے اس صوبے کا، جس پہ دنیا میں بھی بات ہوتی ہے، جس کے حوالے سے اس کا پوٹینشیل کا بھی ذکر ہوتا ہے، یہ اس وقت تک گرو نہیں کر سکتا جب تک اس پہ صحیح قسم کا طریقہ کار نہیں بنایا جائے. اور اس طریقہ کار کو اس وقت آپ دنیا میں سیل آؤٹ کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس کوئی ڈیفائنڈ میکانزم ہو، جب آپ کے پاس ڈیفائنڈ کوانٹمز ہوں، جب آپ کے پاس ڈیفائنڈ اپروڈ ریزروز ہوں، جب آپ کے پاس ان ریزروز کے اوور آل اسپیکس بھی ہوں اور ان ایریاز کی ایک وائبلٹی بھی ہو. کیونکہ آج کل کے دور میں شاید پرمیٹیو انداز میں بزنس کرنا بڑا ڈفرینٹ تھا، لیکن ماڈرن بزنس وے میں کمرشل وائبلٹی آف اینی پروجیکٹ بہت کاؤنٹ کرتا ہے، اور ساتھ ساتھ پھر رسک فیکٹرز بھی ہیں. تو ہم نے محسوس کیا کہ سب سے پہلے ایک چیز ہونی چاہیے کہ ہم آپ سب سے ملیں، ہم ان لوگوں سے ملیں جو اس فیلڈ میں ان ٹرمز آف نالج ایک بہت بڑی اسٹرینتھ رکھتے ہیں، وہ مائن اونرز جو ان مائن اونرز کے مالکان بھی ہیں، وہ لوگ جنہوں نے بلوچستان میں آلریڈی انویسٹمنٹ بھی کی ہے، وہ دوست جو اس کے اسٹیک ہولڈرز بھی ہیں، اور وہ لوگ بھی جو کم از کم اس فیلڈ سے کسی نہ کسی حوالے سے کوئی تعلق رکھتے ہیں. اکیڈیمیا بھی ہو سکتا ہے، اس میں ہماری اتھارٹیز بھی ہیں، ہمارے پاکستان کے بہت سارے گورنمنٹ کے یا دوسرے آرگنائزیشنس کی ریپرزنٹیشن بھی ہے، اور ہمارے فورن پارٹنرز جو کسی نہ کسی حوالے سے بلوچستان سے منسلک ہیں، اور پھر ہمارے پاس اس کا ان پٹ ان ٹرمز آف لیبر انٹینسو جو ایک آرگنائزیشنز ہیں ان کا کیا رول رہا ہے. تو ایک فورم، ایک پروگرام ترتیب منرل سائٹ پہ ہو جہاں آپ ہم سب سٹیک ہولڈرز بیٹھیں اور ہم اس پہ بات کریں، ہم نالج اپنا امپروو کریں، ہم چیزوں کو ڈسکس کریں، اور پھر ہم ایک کنکلوژن کی طرف آئیں کہ بلوچستان نے اس سیکٹر میں آگے کس طرح بڑھنا ہے. کچھ چیزیں ہمارے ذہن میں پہلے سے بھی تھیں، لیکن یہ بہت امپورٹنٹ تھا کہ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے، کوئی بھی طریقہ کار بنانے سے پہلے، بہت ضروری ہے کہ ہم سب سٹیک ہولڈرز، سب شیئر ہولڈرز ان سب چیزوں پہ ڈیلیبریشن کریں، اور تاکہ فائنلی جب ہم کسی ایک طریقہ کار پہ آگے نکلیں تو ہمارے اس پورے میکانزم میں، اس پورے پلان میں ان پٹ ہر طرف سے ہو. اور جب اس طرح کا کوئی پلان یا ان پٹ آتا ہے اور طریقہ کار آگے بنتا ہے، چانسز ہر کہ آپ کی اس پالیسی میں یا آپ کے اس فریم ورک میں کامیابی انشاءاللہ ضرور آئے گی. تو مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ آپ لوگ بڑے رسپانسو ہوئے، آپ سب نے ٹائم دیا، آپ سب ایفرٹ کر کے ادھر آئے، آپ یہاں بیٹھے ہیں ہمارے ساتھ، اور اس پورے سیشن میں اور اس پورے دن ایک ان پٹ ان ٹرمز آف لسننگ میں بھی آپ کے ساتھ آئی ہے، اور آپ آپس میں بھی انٹریکٹ کر رہے ہیں. جو سب سے بڑی کامیابی کسی بھی کانفرنس یا ورک شاپ میں آ کے سائلنٹ آبزرورز بننا نہیں ہوتا، بلکہ انٹریکشن ایک بہت بڑا میتھڈالوجی ہے. یہاں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مائننگ پروڈکٹس کے بائرز بھی ہیں، یہاں پہ بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو پروسیسنگ کے اندر بھی انوالو ہیں، یہاں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مائن اونرز بھی ہیں، یہاں بہت سارے ایسے کانٹریکٹرز بھی موجود ہیں جو خود مائن اونرز نہیں ہیں، پروسیسرز نہیں ہیں، لیکن ان دا مڈل فارم میں کسی نہ کسی حوالے سے منسلک بھی ہیں. اور یہاں پہ بہت سارے ہمارے دوست ایسے بھی ہیں جو ان سارے فیلڈز میں کسی حوالے سے کمرشلی انوالو نہیں ہیں، لیکن ان کی ٹیکنیکس، ان کا ان پٹ، ان کی اسسٹنس، اس طرح لائرز ہیں، ہمارے کنسلٹنٹس ہیں، ہمارے مائننگ انجینئرز ہیں، یہاں بہت سارے اسٹوڈنٹس بھی ہو سکتے ہیں، یہاں اکیڈیمی بھی موجود ہے، وائس چانسلرز بھی ہوں گے. ایک فورم ہوتا ہے جہاں پہ ایک دوسرے ساتھ ملیں، اور یہیں سے کامیابی. دنیا میں جو جتنے بھی کانفرنسز ہوتے ہیں، عموماً ہمارے ملکوں میں ایک بڑا ایک بدقسمتی ہے کہ وہ کہتے ہیں جی جاتے ہیں، کچھ نہیں ہوتا ہے، کچھ کھا پی کے واپس چلے جاتے ہیں. دنیا ان کانفرنسز کو ایسے نہیں دیکھتی، وہ انٹریکٹ کرتے ہیں، وہ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں، وہ ایک دوسرے کی فیلڈس کو جانتے ہیں، اور یہیں آپ کو ایک بہت بڑی مارکیٹ مل جاتی ہے. آج اس کمرے میں جتنے لوگ موجود ہیں، یہ ممکن نہیں ہے کہ عام زندگی میں کہیں اتنے لوگ جمع ہو جائیں. تو آپ سب کو یہاں اکٹھا کرنے کا ایک سب سے بڑا مقصد یہ بھی ہے کہ آپ ایک دوسرے سے ملیں،
آپ ایک دوسرے کے فیلڈز کو جانیں، ایک دوسرے کے انٹرسٹ کو اپنی فیلڈ میں جانیں، اور پھر آپ آپس میں ملیں اور ایک طریقے کار آگے بنائیں. بی ٹو بی کانسیپٹ آف بزنس ٹو بزنس کا بھی ہے، جی ٹو بی ہوتا ہے، گورنمنٹ ٹو بزنس بھی ہوتا ہے، اور اسی طرح پرائیویٹ سیکٹر کا اور انپٹ بھی ہوتا ہے. تو اس اپرچونیٹی کو صرف اس لیے ضائع نہیں کیجیے گا کہ آپ ادھر آئے اور تھوڑی دیر بعد پروگرام ختم ہو جائے گا اور سب اپنی گاڑیوں کی طرف دوڑ لگائیں گے اور فوراً کوشش کریں گے کوئٹہ سے جلدی کیسے جائیں یا کم از کم اس ہوٹل سے باہر چلے جائیں. اپرچونیٹی اویل کریں، انٹریکٹ کریں، ایک دوسرے ساتھ ملیں، ایک دوسرے کی فیلڈ دیکھیں، اور یہ چیزیں جب جڑ جاتی ہیں پھر کوئی اسٹرکچر آگے کی طرف بڑھتا ہے. تو ہمارے خیال سے اس موقع کو ہم نے اسی لیے سوچا اور اس پہ طریقہ کار بنایا. گورنمنٹ آف بلوچستان کیا پلان رکھتی ہے؟ ہمارے بہت سارے پلانز ہیں، ہمارے فسکل پلانز ہیں، ہمارے پالیسی میکنگ پلانز ہیں، ہمارے گورنمنٹ گورننس سٹرکچر کو بہتر کرنے کے پلانز ہیں، بلوچستان میں چیزوں کو ایک اچھے پیمانے پہ آگے لے جانے کے پلانز ہیں، ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرنے کا ارادہ ہے کہ یہاں پہ کم از کم لوگ اپنی انویسٹمنٹ کو سیکیور فیل کریں.